अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अमलियात जफ़र एंड नजुम। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, मैं आज आपके लिए हुरूफ बादी का खास अमल लेकर आया हूँ, जिसके ज़रिए आप किसी भी मर्ज़ को सलब कर सकते हैं। अमराज सलब करने के दो तरीके हैं, अहम हैं। एक इलाज बाला ज़िद यानी खिलतों के मुतज़ाद असर पजीरी से करते हैं, और दूसरा तरीका ये है कि जिस्म में जो खिलत हद एतदाल से बाहर होती है उसको एतदाल पर लाते हैं। ये कुलिया तिलस्म अव्वल ज़िक्र है। इसके ज़रिए आप खून की किल्लत, सूखड़ा जो बच्चा सूख जाता है, उमुल सुबयान, इख्तलाज कलब, दर्द दिल, जिस्मानी कमज़ोरी, लो ब्लड प्रेशर, अमराज जिगर व सीना, क़ुव्वत बा का बेहतरीन इलाज इस बादी हुरूफ से कर सकते हैं। करना क्या है कि अमल समझ लें। सबसे पहले इसम साइल यानी कि तालिब का नाम, जिसके लिए अमल तैयार किया जा रहा है, उसका और उसकी वालदा का नाम, और मर्ज़ कौन सा है वो लिखेंगे, और दोनों को हुरूफ मुफरद में बदल देंगे, और नीचे हुरूफ बादी मुफरद हुरूफ तहरीर करेंगे, लेकिन हुरूफ बादी की जो सितर है वो नीचे होगी, और फिर दोनों को इम्तजाज करेंगे और तीसरी सितर पैदा करेंगे। अब इन हुरूफ को गिन लें। अगर जुफ्त हुरूफ हों तो 4-4, अगर ताक हुरूफ होने की सूरत में 3-3 का जुमला बनाएंगे, और तमाम हुरूफ उनके कमरी अदद हासिल करेंगे और उनका मुसलस नक्श तैयार करेंगे, और चाल आछी से पुर होगा, लेकिन इस्तेमाल बादी में होगा। मैं अमल मिसाल देकर समझाता हूँ। मरीज़ है और उसका नाम, मरीज़ हसन बिन ज़ैनब, और जो उसको मर्ज़ है दर्द दिल, उसको दिल में तकलीफ़ है, तो हसन बिन ज़ैनब और दर्द दिल को मैंने मुफरद करके लिखा हुआ है। ये जैसे आपने देख रहे हैं हुरूफ मुफरद, यानी एक एक हुरूफ काट के, हे सीन नून बे हसन, ठीक है ना, बे नून बिन ज़ैनब, जे ये नून बे ज़ैनब, दर्द दिल, दाल रे दाल दर्द, दाल लाम दिल, दर्द दिल, और नीचे हुरूफ बादी लिखेंगे। बादी हुरूफ बवी नस्तजिन, ये जो जुमला है इसको बवी नस्तजिन बोलते हैं। बे, वाओ, ये, नून, स्वाद, ते, ज़्वाद, बवी नस्तजिन, और इनको आपस में इम्तजाज करेंगे। इम्तजाज का तरीका यह है कि एक हुरूफ ऊपर से लेंगे, एक हुरूफ नीचे से लेंगे, यानी कि जो इबारत हसन बिन ज़ैनब दर्द दिल बनाई थी, एक हुरूफ पहला उधर से लेंगे, दूसरा नीचे बवी नस्तजिन उसका दूसरा हुरूफ लेंगे, और इसको इम्तजाज करते जाएंगे जब तक हुरूफ ख़त्म ना हो जाएं। जब हमने टोटल इम्तजाज कर लिया तो हुरूफ गिनेंगे। अगर हुरूफ जुफ्त हैं तो 4-4, अगर ताक हैं तो 3-3 का जुमला बनाएंगे। ये हुरूफ जुफ्त हैं तो इनसे 4-4 हुरूफ लिखते जाएंगे, और इन हुरूफ का तिलस्म बनाएंगे। ये जैसे मैंने तिलस्म लिखे हुए हैं हुरूफ के, आपको इसी तरह बना लेने, और इन हुरूफ के कमरी अदद हासिल करेंगे। ये जो स्क्रीन पे आपको कमरी अदद का चार्ट नज़र आ रहा है, इस चार्ट की मदद से आप हुरूफ के कमरी अदद हासिल करेंगे। ये जैसे हुरूफ लिखे हुए हैं उनके नीचे जो अदद वैल्यू लिखी हुई है, आपको हुरूफ के मुताबिक अदद वैल्यू हासिल करनी है। ये जो मैंने हुरूफ दिए हैं इनके कमरी अदद 3201 हैं, 3201। इसका हम मुसलस आछी नक्श तैयार करेंगे, जिसका तरीका यह है कि 3201 से 12 माइनस करेंगे, 3 पे तकसीम करेंगे, तो हमारे पास जवाब आएगा 1063। अब हम 1063 1063 का नक्श मुसलस आछी चाल में बनाएंगे। करना क्या है कि सबसे पहले आपको 3 खानों का बॉक्स बना लेना है।
سب سے اوپر 786 لکھیں گے، پھر پہلے کھانے میں 1063، 1064، 1065، 1066، 1067، 1068، 1069، 1070، 1071 یہاں تک نقش مکمل کریں گے۔ میں اس کی چال بھی دے رہا ہوں، یہ جیسے لکھا ہوا ہے 1 2 3 4 5 6 7 8 9، 1 سے لے کر 9 تک اس چال کے حساب سے آپ نقش پر کرو گے۔ اور کل قمری عدد جو ہم نے حاصل کیے تھے 3201، اس کو ہم استنطاق کریں گے۔ استنطاق کا طریقہ یہ ہے کہ جیسے 3201 یعنی کہ 3 2 5 اور 3201 ایک ملا دیا 6 ہو گئے، یہ اس کا استنطاق 6 ہوا۔ یعنی یہ جو عمل ہے 6 دن کا ہوگا۔ آپ 6 دن نقش بناؤ گے یا ایک ہی دن نقش 6 بنا لیں گے، اور نقشے کے چاروں طرف جو حروف طلسم ہیں آپ کو وہ بنا لینے ہیں، بنا لیں، لکھ لیں۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کو 6 دن اس کی دھنی مریض کو دینی ہے، یعنی اس کو جلاؤ، آگ کے کوئلے رکھو اور اس کے اوپر یہ نقش رکھو گے تو اس کا جو دھواں نکلے گا آپ کو اس کا دھواں مریض کو سونگھانا ہے۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ آپ ایک اور زیادہ نقش لکھیں اور اس کو بعدی استعمال میں لائیں، یعنی کہ کوئی ایسی ٹہنی جس میں آپ یہ نقش باندھو گے تو جیسے مریض کے اوپر مرض ختم ہوگا وہاں جو ٹہنی ہے وہ سوکھتی سکڑتی جائے گی، مطلب کہ بیماری کے ساتھ خشک ہوتی جائے گی۔ آخرکار وہ ٹہنی کسی بھی سبب سے ختم یا گر جاتی ہے۔ یہ عموماً تجربے کی بات ہے۔ اگر آپ اس کے ساتھ مربع نقش باموکل بوی نستزن یعنی حروف بادی کا باموکل نقش گلے میں باندھیں گے، جو امراض یعنی کہ جو بیماری میں نے بتائی ہے اس سے شفا بھی ملے گی اور یہ آئندہ آپ کو ہوگی بھی نہیں، اگر ہے تو ختم بھی ہو جائے گی۔ یہ جو نقش ہے حروف بادی کا باموکل نقش ہے، آپ کو کرنا کیا ہے کہ کسی بھی جمعے کے دن، عروج ماہ زوال ماہ کا کوئی چکر نہیں ہے، جمعے کے دن آپ یہ نقش مغرب کی طرف منہ کر کے، یعنی جہاں سورج غروب ہوتا ہے، مغرب یعنی کہ مسلمان جہاں جس طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں قبلہ شریف کی طرف، اس طرف منہ کر کے آپ کو زعفران کی انک سے یہ جو نقش ہے آپ کو بنا لینا ہے۔ پنسار کی دکان سے آپ زعفران حاصل کریں، ارک گلاب تھوڑا سا مکس کر کے گھنٹہ 2 گھنٹہ ویٹ کریں گے تو جو اس کی سیاہی ہوگی وہ تیار ہو جائے گی، اس سیاہی سے آپ کو نقش بنا لینا ہے۔ سب سے پہلے 4 خانوں کا باکس بنائیں گے، سب سے اوپر 786 لکھیں گے، پھر 1 2 3 4 1329 1330 1331 1332، پھر 9 10 11 12 13 14 15 16، اس طرح نقش کمپلیٹ کرو گے۔ میں اس کی چال بھی دے رہا ہوں، یہ مربع آتشی چال ہے۔ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16، 1 سے لے کر 16 تک اس چال کے حساب سے آپ نقش کمپلیٹ کرو گے، اور حروف بادی اوپر سے لکھو گے بوی نستزن مفرد کر کے، اور نقش مریض کے گلے میں پہناؤ گے۔ انشاءاللہ جو بھی میں نے امراض بتائیں اس سے اللہ پاک اس حروف کی مدد سے آپ کو ان امراض سے محفوظ رکھے گا۔ بہرحال یہ اس عمل کی پوری ترتیب تھی۔ اگر کوئی بات آپ کو سمجھ نہ آئے تو کمنٹس باکس میں سوال کریں، میں اس کا جواب دوں گا۔ جو بھی اس عمل کو کرے گا 100% درست اور مجر پائے گا۔ اللہ حافظ۔